Good morning, Muhammad Ali. How are you? Good morning. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Enjoying Positive. beautiful. Yes. Positive and pure. Enjoying beautiful weather. Alhamdulillah. माशाल्लाह खुदा का बहुत माशाल्लाह शुक्र है. माशाल्लाह. अच्छा, हम पॉजिटिविटी के मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स पे हम बात करते हैं. आज एक और पॉइंट पे हम बात करते हैं, पॉजिटिविटी ऑफ लीडर. एक लीडर रहनुमा जो स्टूडेंट्स को भी लीड कर रहा हो सकता है, इंस्टीट्यूशंस को भी लीड कर रहा हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट प्लेस पर भी लोगों को लीड कर रहा हो सकता है, आइडियाज़ में भी लोगों को लीड कर रहा हो सकता है. उसकी पॉजिटिविटी पर क्या ख्याल है, आज हम उस पर बात करें. बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है सर भाई, और ये सिलेक्शन बहुत उम्दा है. शायद मौक़र महल की मुनासिबत से है. मुनासिबत से मैं थोड़ी सी तमहीद बांधना चाहूँगा अगर आपकी इजाज़त हो. आपने ने एक दफ़ा एक बात कही कि जो कमेडियंस होते हैं, परफॉर्मर्स होते हैं, वो जब परफॉर्म करने आते हैं तो उनका गोल और टास्क उनके मरकूज़ नज़र होता है. और किसी की माँ की डेथ हो गई, बाप की डेथ हो गई, वो तमाम चीज़ें अंदर लिए हुआ होता है, लेकिन चेहरे और बॉडी लैंग्वेज से कभी वो जाहिर नहीं होने देता. फिर मुझे किसी ने एक सेइंग बताई. उन्होंने कहा कि जो बिलीवर होता है वो अंदर से चाहे कितना भी मगमूम हो, ग्लूमी, सैड हो, लेकिन चेहरे पे उसकी मुस्कुराहट और इत्मीनान होता है. मैंने इस पर सोचा क्यों, मैंने दोनों बातों को कनेक्ट किया. मैंने एक और मेरे पास हदीस आई जिसमें था कि तुम जब तक मोमेंट यानी बिलीवर नहीं हो सकते जब तक तुम्हारी ज़बान और हाथ से किसी को तकलीफ, यानी जब तक नहीं पहुंची, जब तुम हो, जब तक अगर पहुंच जाए तो तुम नहीं. तो मैंने देखा जो एक्चुअल बिलीवर है, यानी जो अंदर से फुल सैड और ग्लूमी है, एक तूफान है, लेकिन वो अपने चेहरे और बॉडी लैंग्वेज से भी किसी को तकलीफ नहीं देता. यानी उसका लेवल ये है, क्योंकि ज़ाहिर आपने पहले आपको याद होगा आपने कि ये चीज़ें कंटीजियस है, हैप्पीनेस. इसी तरह अगर इंसान थोड़ा सा डाउन है तो उसके चेहरे से या बॉडी लैंग्वेज से कोई इफेक्ट हो सकता है. हुआ कुछ यूँ, चूँकि आपने लीडर की बात की, तो मैं अब आपको कनेक्ट करूँ. शायद मैं आज इतना एनर्जेटिक ना हूँ. कल मैंने ये डिसाइड किया कि इंसान चाहे किसी भी स्टेट पे हो, लेकिन उसको एक बेस लाइन रखनी चाहिए. अगर वो पॉजिटिव नहीं हो सकता, नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं, लोग जिंदगी से चले जाते हैं, अल्लाह बुला लेता है, लेकिन एक लाइन ऐसी है तो उससे नीचे कम से कम आप नेगेटिव ना हो. मैं अपने एक, चूंकि आपने टॉपिक ऐसा रखा है, अपने एक ऐसे मेंटोर, अपने एक ऐसे टीचर, अपने एक ऐसे सीनियर का जिक्र करना चाहूँगा कि कई दिनों से वेंटिलेटर पे थे. कल सुबह मैं उठ के मैं जैसे ही कमरे से बाहर निकला, वालिद ने कहा इंतकाल हो गया, और मेरा जहन उनकी तरफ गया. कल खैर आई हेल्ड माई सेल्फ अप, बल्कि अगर मैं सही कहूँ तो अल्लाह ने मुझे होल्ड किया. मैं अपने एक कमिटमेंट पे गया सुबह, दूसरे कमिटमेंट पे गया, वर्क प्लेस पे तीसरे पे गया. मैं घर आया, बहुत मुश्किल मैंने खाना सामने रखा. मैंने 2-3 लोगों के लिए टाइम देखा, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो टाइम हो गया था. मैं फ़ौरन भागा, और लिटरली मैं जब वहाँ पहुँचा हूँ तो एक जम्मे गफ़ीर था, क्योंकि वो ऐसे एक इंस्टीट्यूशन से वाबस्ता थे, क्योंकि पाकिस्तान के लिए भी वो एक फ़ख्र थे. वो पहली साइड देख के जो मेरी कैफियत थी, एंड आई वाज रिमेंबरिंग हिम. मैंने गाड़ी दूर पार्क की, कोई जगह नहीं थी, एंड आई वाज रनिंग टुवर्ड्स द प्लेस वेयर हिज नमाज वाज टू बी हेल्ड. मैं पहुंचा तो स्टार्ट होने वाली थी. खैर वगैरह तमाम चीज़ें हुई. अब मैं अपने टॉपिक पे आऊँ, यानी आपके टॉपिक पे आऊँ, जो आपने बहुत ज़बरदस्त हमारे टॉपिक पे आऊँ. अब जब उनकी डेथ हो गई तो लोगों ने पर्सनल एक्सपीरियंसेस उनसे शेयर करना शुरू किए अपने अपने. एक शख्स ने बताई सारे पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसमें कुछ मेरे भी होंगे, मैं अपने बगैर नाम लिए कहूँ. उन्होंने कहा कि जो अक्सर उनके ऑफिस जाना होता था तो जो चपड़ासी होता था उसका ये कहना कि ये फरिश्ता कहाँ से आ गया. मुझे अपनी सैलरी का डे याद नहीं होता कि कब आनी है, कब आई, कब नहीं आई. ये फरिश्ता कहाँ से आ गया है कि मुझे अपनी सैलरी याद नहीं होती, और तारीख आने से पहले इसको फिक्र होती है कि तुम्हारी सबकी सैलरी आ गई नहीं आ गई. जिस जगह जा रहे थे वहां से पहले उन्होंने खड़ी करवाई, जो गाड़ी चला रहा था उसका पहले खड़ी कर, सबको उतारा, पैदल लेके चले. मैं ऑब्जर्व कर रहा था, वो यकीनन ये नहीं चाह रहे थे कि इसका जो इम्पैक्ट हो वो उस जगह पे हो कि मैं ये हूँ ये हूँ. देखिए, हम एक लीडर की जब एट्रीब्यूट की बात कर रहे हैं तो लीडर वो है जो, जैसे आपने बात की, जो एक पॉजिटिव बिहेवियर इनकलकेट करे. अब मैं एट्रीब्यूट्स पे आ रहा जो था. पॉजिटिव बिहेवियर, देखें हम एक जब डिस्कस कर रहे हैं कि लीडर, तो लीडर कौन है. लीडर वो है जो पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलपमेंट करने पर उसके अंदर एबिलिटीज हो.
چاہے اس کے اندر 2 لوگ ہی اس کے انڈر ہیں, ٹھیک ہے, جو اس کے کنٹرول میں ہے یا اس کے آئیڈیاز کو فالو کر رہے ہیں یا اس کی سپرویژن کو فالو کر رہے ہیں, تو اس شخص کے اندر یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ ایک سائیکولوجیکل ریڈر بہت اچھا ہو, لوگوں کی نفسیات کو اتنے اچھے طریقے سے سمجھتا ہو کہ اس کے ذریعے لوگوں کے اندر چھپے ہوئے Uplift کرے. ٹیلنٹس کو بھی نکال سکتا ہو, پازیٹیو ایٹیٹیوڈس کو بھی نکال سکتا ہو, ان کے اندر سے جو پیشن ہنر کو بھی ہے, نکال جو سکتا ہو, ہنر ہے ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے وہاں یوز کر سکے, چھپے ہوئے ہنر کو نکالنے کی قابل ہو وہ, ٹھیک ہے, آئیڈینٹیفائی بھی کرے اور اس کو نکالنے کی بھی قابل ہو, ٹھیک ہے. کسی کے اندر اگر کانفیڈنس کم ہے تو اس کانفیڈنس کو گروم کرنے کے قابل ہو. تو جس شخص کے اندر یہ والی صلاحیتیں موجود ہوں کہ وہ ایک بہت اچھا سائیکولوجیکل پرسیپشن بھی رکھتا ہے اور اس کے اندر اس بات کی بھی ایبلٹی ہے کہ وہ چیزوں کو ٹرانسفارم کرانے میں ایبلٹی رکھتا ہے, ٹھیک ہے. کسی کے اندر صلاحیت ہے, اس صلاحیت کو پریکٹیکلٹی میں لانے کے اس کے پاس ایبلٹی موجود ہو. بالکل تو صحیح. یہ چیز ہونی چاہیے جس کی وجہ سے کوئی لیڈر بنتا ہے. لیڈر وہ ہوگا ہی وہ کہ جو پازیٹیو ویژن رکھتا ہے, جس کا سب سے پہلے اپنا سیلف کنٹرول بڑھائے, اس کی انٹیگریٹی بڑی اسٹرانگ ہونی چاہیے. اپنی انٹیگریٹی اسٹرانگ ہوگی تو ہی اس کے نیچے لوگ اس کو رول ماڈل کے طور پہ. آپ نے مجھے ایک قول سنایا تھا, وہ میں ریپیٹ کروں گا کہ اس کو لیڈرشپ کا حق ہے جو کہ دوسروں کا بوجھ اٹھا سکے. میں نے ان کو دیکھا کہ چلے اب میں جنرل بات کرتا ہوں, اور ان کے جو ایٹریبیوٹس میں اس میں کر لوں, وہ بہت بہترین آبزرور ہوتا ہے, زیادہ تر خاموش رہتا ہے, کیونکہ جب انسان خاموش رہتا ہے تو اس کے آبزرونگ اسکلز بہت بڑھ جاتے ہیں اور اس کی تھنکنگ پروسیس بڑا اسٹیمولیٹ ہوتا ہے. بہت کم بولتا ہے لیکن کیلکولیٹڈ اور پریسائز بولتا ہے, تاکہ جو بولے اس کا اثر ہو. جو جتنا کم بولتا ہے اس کی بات میں اتنا وزن ہوتا ہے, اور جو وہ بولتا ہے پریکٹیکلی اس کا عمل اس سے آگے ہوتا ہے. یعنی جب کوئی پریکٹیکلی لیڈ فرام فرنٹ کرے گا تو اس کی باتوں میں موٹیویشن, انرجی ہوگی. یعنی میں خود اگر بہت اچھا اسپورٹس مین ہوں اور پھر میں کسی سے کہتا ہوں کہ یار یہ اسپورٹس کھیلو, تو ظاہر اس میں اثر ہوگا. آپ کیا کہتے ہیں؟ انیشیٹو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, اس کے لیے انیشیٹو مائنڈیڈ ہونا بہت ضروری ہے لیڈر کے لیے, کیونکہ اس کا ویژن براڈ ہونا چاہیے. اس کا ویژن براڈ ہوگا, وہ چیزوں کو دور تک دیکھ رہا ہوگا, وہ صرف اس کو امیڈیٹ لیول پہ نہیں دیکھ رہا ہوگا بلکہ دیکھ رہا ہوگا کہ اس لفظ, اس جملہ, اس سینٹینس, اس لائن کے آفٹر افیکٹس کیا ہونے چاہیے, فور سائٹڈنس ہونے چاہیے ہوں گے. پھر اس کے بعد اس کی سینس آف آبزرویشن بہت زبردست ہونی چاہیے. یعنی جو لوگ بھی اس کی کمانڈ میں ہیں اس کو ایک ایک کے بارے میں پرسنالٹی کا ایسا امپیکٹ اس کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ وہ شخص کیا سوچ رہا ہے, میں فلاں بات کر رہا ہوں, اس کے مائنڈ میں کیا چیز چل رہی ہے, اس بات کی ججمنٹ بھی وہ کر سکتا ہو. تبھی تو وہ کیا کرے گا کہ ہو سکتا ہے جس وقت وہ کوئی بات کر رہا ہے, کوئی کمانڈ پاس کر رہا ہے یا کوئی رول پاس کر رہا ہے, تو اس صورتحال میں ہو سکتا ہے کوئی شخص نیگیٹو مائنڈ ہوئے اور کانسیکوینسز کو وہ دیکھ کے چلے گا, سچویشن کو صحیح ہینڈل کر لے گا. اس کی باڈی لینگویج سے سمجھ رہا ہو, اس کی آئی سائٹ سے سمجھ رہا ہو کہ اس شخص نے اس انداز میں دیکھا ہے, اس کی آنکھوں پہ اگر ماتھے پر ایک بل آیا ہے, شکن آئی ہے, تو کیوں آئی ہے. اور ایگریشن کو کنٹرول کرنے پر اور کسی کے لو پیشن کو ہائی پیشن میں کنورٹ کرنے کی اس کے پاس اسکل ہونا چاہیے, ہنر ہونا چاہیے. بہت بہترین. تو یہ بات. اور دوسری بات ہے, سب سے امپورٹنٹ بات ہے ڈٹرمینیشن. ہو سکتا ہے ہم نے ایک جرنی سٹارٹ کی, ہم نے ایک سفر سٹارٹ کیا کہ جی ہم نے یہاں سے ہماری یہ منزل ہے, یہ ہمارا ٹارگیٹ ہے, مگر اس کے راستے میں مشکلات تو آنی ہیں, آبسٹیکلز آئیں گے, کمپٹیشن ہے, کمپیٹیٹرز ہیں, بہت سی چیزیں انوائرمنٹ سے افیکٹس کر رہے ہوں گے. اب اس کے نتیجے میں اگر کوئی نیگیٹو سچویشن آئی تو یہاں پہ جو لیڈر کی ڈٹرمینیشن ہے وہ میٹر کرے گی, کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی شخص ان میں سے کانفیڈنس لوز کر جائے, ہو سکتا ہے کوئی کہ نہیں صاحب آپ نے تو یہاں پہ جو ڈیسیجن لیا تھا وہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن وہ کہ نہیں میں نے جو فور سائٹ کیا, آئی نو کہ یہ چیز آنی تھی, مگر اس سچویشن میں ہماری یہ اسٹریٹجی یہ ہونی چاہیے. ڈٹرمینیشن کپلڈ وتھ فور سائٹڈنس, بالکل, اور پازیٹیو اینڈ پیور انٹینشن کے ساتھ, اور اسٹریٹجک تھنکنگ ہونی چاہیے اس کی. پلانر بہت اچھا ہونا چاہیے. یعنی چیز کو دیکھیں, ایک چیز ہوتا ہے پلان, اس کو ایک باقاعدہ حکمت عملی کی شکل میں ترتیب دینا, اور حکمت عملی بھی ایسی ہو جو پریکٹیکل ہو, امپلیمنٹیبل ہو, لاجیکل ہو, جس کو لوگوں کے ذہن دل دماغ قبول بھی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ایک ڈیفینیٹ اس کے ٹرمینیشن پوائنٹ بھی ہو.
यानी ये डेफिनेट गोल भी हो, यानी ऐसा नहीं है, डेस्टिनेशन यहाँ हाँ। यहाँ तक पहुँचना है। ऐसा नहीं है कि बस एक्टिविटी है जो बस चल रही है, नहीं, मुझे किस मंजिल पे जाके उसको टर्मिनेट करना है, उससे मुझे गोल क्या अचीव करना है, वो मैंने पहले से उसको डिस्कस भी किया हुआ है उन लोगों से, उन अफराद के साथ जिन पर मैं लीडर हूँ, ताकि उनके जहन में हो कि हमने किस हदफ को पाना है। क्लैरिटी ऑफ डेस्टिनेशन Clarity पे। और रोड मैप, यानी जो पाथ है उस पे हाँ। माइलस्टोन से पता हूँ कि मुझे बिल्कुल। यहाँ लेके जाना है, बिल्कुल। यहाँ लेके जाना है। हो सकता है मैं यहाँ ना हूँ, तो जब तक ये लोग इस काबिल हों, मेरे सक्सेसर्स, हाँ। कि वो आगे लेके इसको कंप्लीट कर लें। कंप्लीट कर सकें। ठीक, तो अगर हम इसको ठीक। कंक्लूड करें तो बात यही Exactly. हुई कि जैसे आपने कहा कि उसके अंदर मोटिवेशन एबिलिटी होनी चाहिए, मोटिवेशनल एबिलिटी होनी चाहिए, उसके अंदर आइडियाज को समझना, परखना, जांचना, लोगों को जांचना, और उसके बाद उनके अंदर से छुपे हुए पोटेंशियल्स को निकालना और उस पोटेंशियल को प्रैक्टिकलिटी में कन्वर्ट करना, रिजल्ट ओरिएंटेड बनाना, क्योंकि हर इंसान रिजल्ट चाहता है। रिजल्ट होगा तो आप किसी को इनकरेज करके उससे ज्यादा गोल अचीव करने के लिए उसको आप कुछ अट्रैक्शंस दे सकते हैं, कुछ इंस्पिरेशंस दे सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें जब होंगी, और अल्टीमेटली जैसे हमने शुरू में जो बात की थी कि वो पॉजिटिव एटीट्यूड को नरिश भी कर सकता हो, डेवलप भी कर प्रिवेल सकता कर हो, सकता हो और इंड्यूस कर सकता हो, इतना उसके अंदर पॉजिटिविटी हो कि दूसरे उससे इंड्यूस होकर पॉजिटिव और प्योर हो जाएं। और ऐसे इंसान को हम क्या कहेंगे? A great and a positive leader. इफेक्टिव लीडर, Effective leader. पॉजिटिव लीडर, Exactly. रिजल्ट ओरिएंटेड लीडर। Hmm. तो आज हमारी गुफ्तगू बहुत अच्छी रही। इंशाल्लाह एक नए टॉपिक के साथ इस नई वीडियो में इंशाल्लाह अपने व्यूअर्स के लिए एक बार फिर मोहम्मद अली और असद रफी इंशाल्लाह आएंगे। Thank you very much. वेलकम।